बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा नाज़रा कुरान व तजवीद कोर्स जारी है और आज हम इसमें कायदा पढ़ रहे हैं। उसकी हम 8वीं क्लास पढ़ेंगे और इसमें हम तख्ती नंबर 7 खड़ी हरकात पढ़ेंगे। हम पहले देख लेते हैं इसे कैसे पढ़ना है, ये क्या है। सबसे पहले खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश को खड़ी हरकात कहते हैं। खड़ा ज़बर अलिफ मद्दा की जगह यानी खड़ी ज़ेर या मद्दा की जगह और उल्टा पेश वाव मद्दा की जगह होता है। अब अलिफ मद्दा, या मद्दा, वाव मद्दा हम पिछले कोर्स में देख चुके हैं और खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश भी देख चुके हैं आसान तजवीदुल कुरान कोर्स में, तो इसकी हम तफसील में नहीं जाएंगे। खड़ी हरकात को एक अलिफ की मिक़दार खींच कर पढ़ते हैं। अगर आपको नहीं पता तो हम बस इतना ही जान लें कि खड़ी हरकात जो है खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश को एक अलिफ की मिक़दार खींच कर पढ़ते हैं। हम बाकी अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा आगे पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा। हम अब अपना सबक शुरू करते हैं। इसे हमने एक अलिफ की मिक़दार के बराबर खींच कर पढ़ना है। बा खड़ी ज़बर बा, बा खड़ी ज़ेर बी, बा उल्टा पेश बू, बा बी बू। या खड़ी ज़बर या खड़ी ज़ेर यी, या उल्टा पेश यू, या यी यू। रॉ खड़ी ज़बर रॉ खड़ी ज़ेर री, रॉ उल्टा पेश रू, रॉ री रू। अब रा के नीचे इधर जब ज़ेर आएगी खड़ी ज़ेर तो रा को हम बारीक करेंगे। मीम खड़ी ज़बर माँ, मीम खड़ी ज़ेर मी, मीम उल्टा पेश मू, माँ मी मू। लाम खड़ी ज़बर ला, लाम खड़ी ज़ेर ली, लाम उल्टा पेश लू, ला ली लू। वाओ खड़ी ज़बर वाओ खड़ी ज़ेर वी, वाओ उल्टा पेश वू, वा वी वू। नून खड़ी ज़बर ना, नून खड़ी ज़ेर नी, नून उल्टा पेश नू, ना नी नू। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, हमज़ा उल्टा पेश ऊ, आ ई ऊ। हा खड़ी ज़बर हा खड़ी ज़ेर ही, हा उल्टा पेश हू, हा ही हू। आइन खड़ी ज़बर आइन खड़ी ज़ेर आई, आइन उल्टा पेश आऊ, आई औ। इसमें हमज़ा और आइन में हमने फ़र्क बयान कर कर पढ़ना है ताकि पता चले हमज़ा कौन सा है और आइन कौन सा। गौइन खड़ी ज़बर गौ, गौइन खड़ी ज़ेर गुई, गौइन उल्टा पेश गू, गौ गुई गू। हा खड़ी ज़बर हा खड़ी ज़ेर ही, हा उल्टा पेश हू, हा ही हू। खौ खड़ी ज़बर खौ खड़ी ज़ेर खुई, खौ उल्टा पेश खू, खौ खुई खू। ता खड़ी ज़बर ता खड़ी ज़ेर ती, ता उल्टा पेश तू, ता ती तू।
سا کھڑی زبر سا، سا کھڑی زیر سی، سا الٹا پیش سو، سا سی سو۔ جیم کھڑی زبر جا، جیم کھڑی زیر جی، جیم الٹا پیش جو، جا جی جو۔ دال کھڑی زبر دا، دال کھڑی زیر دی، دال الٹا پیش دو، دا دی دو۔ زال کھڑی زبر زا، زال کھڑی زیر زی، زال الٹا پیش زو، زا زی زو۔ زا کھڑی زبر زا، زا کھڑی زیر زی، زا الٹا پیش زو، زا زی زو۔ سین کھڑی زبر سا، سین کھڑی زیر سی، سین الٹا پیش سو، سا سی سو۔ شین کھڑی زبر شا، شین کھڑی زیر شی، شین الٹا پیش شو، شا شی شو۔ صاد کھڑی زبر سو، صاد کھڑی زیر سوئی، صاد الٹا پیش سو، سو سوئی سو۔ غاد کھڑی زبر غو، غاد کھڑی زیر ہوئی، غاد الٹا پیش ہو، غو ہوئی ہو۔ طوا کھڑی زبر طوا، طوا کھڑی زیر طوئی، طوا الٹا پیش طو، طوا طوئی طو۔ زواں کھڑی زبر زواں، زواں کھڑی زیر زوئی، زواں الٹا پیش زو، زواں زوئی زو۔ فا کھڑی زبر فا، فا کھڑی زیر فی، فا الٹا پیش فو، فا فی فو۔ قاف کھڑی زبر قا، قاف کھڑی زیر قوی، قاف الٹا پیش قو، قا قوی قو۔ کاف کھڑی زبر کا، کاف کھڑی زیر کی، کاف الٹا پیش کو، کا کی کو۔ حمزہ کھڑی زبر آ، حمزہ کھڑی زیر ای، حمزہ الٹا پیش او، آ ای او۔ ہا کھڑی زبر ہا، ہا کھڑی زیر ہی، ہا الٹا پیش ہو، ہا ہی ہو۔ حمزہ کھڑی زبر آ، حمزہ کھڑی زیر ای، حمزہ الٹا پیش او، آ ای او۔ امید ہے آپ کو یہ سبق سمجھ آ گیا ہوگا۔ اسے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے، اور کھڑی حرکات کھڑی زبر کھڑی زیر اور الٹا پیش کو کہتے ہیں۔ تو آج کا ہمارا سبق اتنا ہی ہے، ملتے ہیں اگلی کلاس میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔